सुप्रीम कोर्ट में जारी जो समाअत थी उसकी समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई है। जजेस कमरा अदालत से उठ के चले गए हैं और अपने चैम्बर में चले गए हैं और गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए समाअत को मुलतवी कर दिया गया है। अब जजेस चैम्बर में बैठ के जो भी इसका जो आज की समाअत हुई है उसका ऑर्डर जारी करेंगे। ये चीफ जस्टिस ने कहा कि हम ऑर्डर जारी करेंगे और उसमें अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्या कहती है। ठीक है, मियां ताहिर साहब ने एक बड़ी ब्रेकिंग दी है। केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। नवीद चौधरी साहब, केस की समाअत अब मुलतवी हो चुकी है, आप अपनी बात को कैरी कीजिएगा। इसमें बुनियादी मामला ये है कि देखना तो हमें ये था कि आया जो अमल हुआ है वो आईनी हुआ है या गैर आईनी हुआ है। यही जो हमारे मोहतरम जज साहबान हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस अतर मुल्ला साहब जिस फैसले में शामिल थे, उन्होंने यही नुकात उठाए थे ना, उनको और तो कोई इतराज नहीं था। मुझे आप बताएं कि हम जो कहते हैं कि 4-3 का फैसला है, उसमें किसी एक फाजिल जज ने जो कहा कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं हो सकते, किसी ने भी नहीं कहा। आया मुस्लिम लीग नून ने कहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा, JUI ने कहा, MKM ने कहा, ANP ने कहा, पाप पार्टी ने कहा, किसी पार्टी ने भी नहीं कहा। ये तो कोई इशू नहीं है कि 90 दिन में नहीं होने। हम तो ये कह रहे हैं कि भाई ये हुआ क्यों है। पाकिस्तान के अंदर इंतशार पैदा करने की कोशिश है जिसमें इदारों में बैठे हुए कुछ लोग भी साथ शामिल हो गए, ये है लड़ाई। तो जज साहबान जो कह रहे थे, हम तो सुप्रीम कोर्ट के जजों की जो बसीरत है उससे फायदा उठाना चाहते हैं। हम तो ये चाहते हैं कि जितना वो कह रहे हैं कि मामला क्लियर किया जाए, ये हुआ कैसे, तो उस पर डिबेट होनी और उसके वादे शवाहिद हों। मतलब उसमें ये नहीं कि कोई राज की बात है कि इसका मकसद क्या था मुल्क में इंतशार पैदा करना। मैं हूँ या आप आम शहरी, हम ये चाहते हैं पाकिस्तान में इंतशार पैदा ना हो, एक तरीकेकार के मुताबिक इलेक्शन हो जाए। लेकिन जब आप एक मखसूस बेंच बनाकर मखसूस देंगे तो उसका नतीजा जो है वो तो रद्द तो नहीं आना, ये तो नामुमकिन है। और रद्द पार्लियामेंट से नहीं आना, अभी तो सड़कों और गलियों से और जलसों और जुलूसों से भी आना, रैलियों से भी आना। ये खाम ख्याली है कि इमरान खान ने तो सारे कार्ड खेल लिए, अपोजिशन ने कहाँ खेलने हैं। मैं सलीम बुखारी साहब की बात से मुत्तफिक हूँ कि अभी जो हुकूमत में शामिल जमातें हैं वो तो अभी मैदान में ही नहीं है, ना अपना उन्होंने मैनिफेस्टो दिया है, ना वो आगे बढ़ी है। खुसूसन देखिए कि पीपल्स पार्टी सिंह में मुतरफ थी तो वो इलेक्शन लेगी ना मिल जाती। JUI मुतरफ थी, पहले मरले में जीत गई वो KPK के अंदर, दूसरे में जनरल फैज ने उनको हरवा दिया। नून लीग अभी फील्ड में नहीं है, लेकिन जब फील्ड में उतरेगी तो बाहर उनका मैनिफेस्टो होगा, उनके अरकान होंगे, उनके लोग होंगे, वो मैदान में आएगी। कारकुन जब इस बार सड़कों पर आ जाएं और उसके बाद सारे आपके साथ मिल जाएं और आपके हमसार इकट्ठे हो जाएं तो एक जैसे पुरुष कब हो जाता है, फिर इलेक्शन की सजा बनती है। तो ये तो इलेक्शन का टाइम बताएगा ना कि कब होना या नहीं होना, टाइम पर होगा अपने। ठीक है, इस वक्त पता लगेगा सियासी स्ट्रेंथ क्या है। इस वक्त तो हर मामला देखें, IMF का मदद जो तोड़ के इमरान खान साहब प्लानिंग बताते हैं, उसका बोझ उठा के तो कोई भी जमीन पर गिर जाएगा। पाकिस्तान तो डिफॉल्ट कर चुका होता उसका। ये हुकूमत का यही मैं समझता हूँ एक कारनामा जो है, इसी को सराहा जाना चाहिए। इख्तलाफात उनसे भी बहुत है आम शहरी के तौर पर, तो पाकिस्तान को डिफॉल्ट में से बचा लिया उन्होंने, पाकिस्तान के सवाल ताल्लुकात बहाल करा दिए। पाकिस्तान के अंदर इदारों की सेंटिटी बचाने के लिए भी कोशिशें बहुत ज्यादा कर रहे हैं। अब इदारों के अपने हाथ में है कि अपनी इज्जत बचानी या नहीं बचानी। ठीक है, नवीद चौधरी साहब हमारे साथ ही रहिएगा। मियां ताहिर साहब, केस की समाअत अब गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी की गई है, क्या समझते हैं आप, हुकूमत और अपोजिशन को क्या एक और मौका फराहम किया जा रहा है? देखिए, इसमें चीफ जस्टिस के रिमार्क्स हैं वो ये हैं कि हम कोई तारीख नहीं दे रहे और पेशरफ्त तक हम इसकी जो मुज़ाकरात की पेशरफ्त है उस तक हम इस केस को मुलतवी कर रहे हैं। अब ज़ाहिर है पेशरफ्त तक तो पेशरफ्त होती रहेगी। जब अभी मुज़ाकराती कमेटियाँ बननी हैं, वो कमेटियाँ मिल बैठेंगी, बनेंगी नहीं बनेंगी, बन के बैठती हैं कि नहीं बैठती हैं, उसके बाद मुज़ाकरात होंगे। तो ये अब आप समझें कि ये मामला लिंगर ऑन है। अब ये यही बात थी कि ये सुप्रीम कोर्ट को ये पहले दिन सोचना चाहिए था और सैनिटी प्रिवेल करनी चाहिए थी उस वक्त ही कि ये केस लिया ही ना जाता। देखें, इसमें जो जजेस ने एतराज़ लगाया था, जिन जजेस ने उन्होंने बड़ी क्लैरिटी के साथ ये बात की थी कि जो केसेस हाई कोर्ट में पेंडिंग थे, जो हाई कोर्ट जिनको सुन रही थी, सुप्रीम कोर्ट ने ऊपर बैठे हुए कैसे उन केसेस को उचक लिया, कैसे उन केसेस को ले लिया, और ये सुप्रीम कोर्ट के प्रोसीजर के भी खिलाफ वर्जी थी। इस पे फैसले आ चुके हैं बड़े बेंचेस के कि सुप्रीम कोर्ट उस वक्त तक कोई केस नहीं लेगी जब तक वो लोअर कोर्ट्स में पेंडिंग हो। तो ये वहाँ पे ये बुनियादी गलती उस वक्त हो चुकी है। अब इसका अजाला ज़ाहिर है, अभी देखते हैं कि ऑर्डर क्या होता है, लेकिन इसका अजाला और क्या हो सकता था कि चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट का ये 3 रुकनी बेंच जो है वो मामला फिर सियासतदानों पे ही छोड़े, क्योंकि आपने जिस तरह से जिस डायरेक्शन में चले वो डायरेक्शन दुरुस्त नहीं थी। उस डायरेक्शन में कोई रास्ता नज़र नहीं आया, आगे बंद गली थी। अब बंद गली से कैसे यू टर्न लेना था, जाहिर है कि वो यही हो सकता था कि
ٹھیک ہے جی مذاکرات کریں اور مذاکرات کے بعد ہمیں بتا دیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. اب ٹھیک ہے سیاستدانوں کو مذاکرات کرنے چاہیے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ سیاسی جماعتوں کو بھی تھوڑا ایک بہتر طریقے سے آگے چلنا چاہیے تاکہ کوئی نتیجہ نکلے. یہ نہ ہو کہ کل پھر اس پہ بات چیت ہونا شروع ہو جائے اور پھر مسئلہ بن جائے کہ دیکھیں جی جماعتیں تو کسی نقطے پہ نہیں پہنچ رہی اور کوئی ایک نیا ڈیزاسٹر جو ہے وہ سامنے آ جائے. رد عمل تو نہیں آنا, یہ تو ناممکن ہے. اور رد عمل پارلیمنٹ سے نہیں آنا, ابھی تو سڑکوں اور گلیوں سے اور جلسوں اور جلوسوں سے بھی آنا, ریلیوں سے بھی آنا. یہ خام خیالی ہے کہ عمران خان نے تو سارے کارڈ کھیل لیے, اپوزیشن نے کہاں کھیلنے ہیں. میں سلیم بخاری صاحب کی بات سے متفق ہوں کہ ابھی جو حکومت میں شامل جماعتیں ہیں وہ تو ابھی ایران میں ہی نہیں ہیں, نہ اپنا انہوں نے مینیفیسٹو دیا ہے, نہ وہ آگے بڑھی ہیں. خصوصاً دیکھیں کہ پیپلز پارٹی سنگھ میں متحرک تھی تو وہ الیکشن لے گی نہ مل جاتی. جے یو ایم متحرک تھی, پہلے مرحلے میں جیت گئی وہ کے پی کے اندر, دوسرے میں جنرل فیض نے ان کو ہروا دیا. نون لیگ ابھی فیلڈ میں نہیں ہے, لیکن جب فیلڈ میں اترے گی تو ظاہر ان کا مینیفیسٹو ہوگا, ان کے ارکان ہوں گے, ان کے لوگ ہوں گے, وہ میدان میں آئے گی. کارکن جب اس بار سڑکوں پر آ جائیں اور اس کے بعد سارے آپ کے ساتھ مل جائیں اور آپ کے ہم سارے اکٹھے ہو جائیں تو ایک جیسے خروش پیدا ہو جاتا ہے, پھر الیکشن کی فضا بنتی ہے. تو یہ تو الیکشن کا ٹائم بتائے گا نا کہ کب ہونا یا نہیں ہونا, ٹائم پر ہوگا اپنا. اس وقت پتہ لگے گا سیاسی اسٹرینتھ کیا ہے. اس وقت تو ظاہر معاملات دیکھیں, آئی ایم ایف کا معاہدہ جو توڑ کے عمران خان صاحب پلاننگ کے ساتھ ہیں اس کا بوجھ اٹھا کے تو کوئی بھی زمین پہ گر جائے گا. پاکستان تو ڈیفالٹ کر چکا ہوتا اس پر. یہ حکومت کا یہی میں سمجھتا ہوں ایک کارنامہ جو ہے, اسی کو سراہا جانا چاہیے. اختلافات ان سے بھی بہت ہیں عام شہری کے طور پر, تو پاکستان کو ڈیفالٹ میں سے بچا لیا انہوں نے, پاکستان کے سفارتی تعلقات بحال کرا دیے. پاکستان کے اندر اداروں کی سینکٹری بچانے کے لیے بھی کوششیں بہت زیادہ کر رہے ہیں. اب اداروں کے اپنے ہاتھ میں ہیں کہ اپنی عزت بچانی ہے یا نہیں بچانی. ٹھیک ہے, نوید چودھری صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. میاں طاہر صاحب, کیس کی سماعت اب غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کی گئی ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ, حکومت اور اپوزیشن کو کیا ایک اور موقع فراہم کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں اس میں چیف جسٹس کے ریمارکس ہیں وہ یہ ہیں کہ ہم کوئی تاریخ نہیں دے رہے اور پیش رفت تک ہم اس کی جو مذاکرات کی پیش رفت ہے اس تک ہم اس کیس کو ملتوی کر رہے ہیں. اب ظاہر ہے پیش رفت تک تو پیش رفت ہوتی رہے گی. جب ابھی مذاکراتی کمیٹیاں بننی ہیں, وہ کمیٹیاں مل بیٹھیں گی, بنیں گی نہیں بنیں گی, بن کے بیٹھتی ہیں کہ نہیں بیٹھتی ہیں, اس کے بعد مذاکرات ہوں گے. تو یہ اب آپ سمجھیں کہ یہ معاملہ لنگر آن ہے. اب یہی بات تھی کہ یہ سپریم کورٹ کو یہ پہلے دن سوچنا چاہیے تھا اور سینٹی پریویل کرنی چاہیے تھی اس وقت ہی کہ یہ کیس لیا ہی نہ جاتا. دیکھیں اس میں جو ججز نے اعتراض لگایا تھا, جن ججز نے, انہوں نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ بات کی تھی کہ جو کیسز ہائی کورٹ میں پینڈنگ تھے, جو ہائی کورٹ جن کو سن رہی تھی, سپریم کورٹ نے اوپر بیٹھے ہوئے کیسے ان کیسز کو اچک لیا, کیسے ان کیسز کو لے لیا, اور یہ سپریم کورٹ کے پروسیجر کے بھی خلاف ورزی تھی. اس پہ فیصلے آ چکے ہیں بڑے بینچز کے کہ سپریم کورٹ اس وقت تک کوئی کیس نہیں لے گی جب تک وہ لوئر کورٹس میں پینڈنگ ہو. تو یہ وہاں پہ یہ بنیادی غلطی اس وقت ہو چکی ہے. اب اس کا ازالہ ظاہر ہے, ابھی دیکھتے ہیں کہ آرڈر کیا ہوتا ہے, لیکن اس کا ازالہ اور کیا ہو سکتا تھا کہ چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کا یہ 3 رکنی بینچ جو ہے وہ معاملات پھر سیاستدانوں پہ ہی چھوڑے, کیونکہ آپ نے جس طرح سے جس ڈائریکشن میں چلے وہ ڈائریکشن درست نہیں تھی. اس ڈائریکشن میں کوئی رستہ نظر نہیں آیا, آگے بند گلی تھی. اب بند گلی سے کیسے یو ٹرن لینا تھا, ظاہر ہے کہ وہ یہی ہو سکتا تھا کہ ٹھیک ہے جی مذاکرات کریں اور مذاکرات کے بعد ہمیں بتا دیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. اب ٹھیک ہے سیاستدانوں کو مذاکرات کرنے چاہیے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ سیاسی جماعتوں کو بھی تھوڑا ایک بہتر طریقے سے آگے چلنا چاہیے تاکہ کوئی نتیجہ نکلے. یہ نہ ہو کہ کل پھر اس پہ بات چیت ہونا شروع ہو جائے اور پھر مسئلہ بن جائے کہ دیکھیں جی جماعتیں تو کسی نقطے پہ نہیں پہنچ رہی اور کوئی ایک نیا ڈیزاسٹر جو ہے وہ سامنے آ جائے.